अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बशारत हुसैन काज़मी और आप देख रहे हैं काज़मी 360। एक छोटी सी चीज़ जैसे कि एक नंबर पूरी की पूरी जंगी कहानी को बदल कर रख सकता है। आज हम जिस मौजू पर बात करने वाले हैं वो महज एक तनाज़ो नहीं, एक मुअम्मा है जिसने मई 2025 के ऑपरेशन सिंदूर की फ़ज़ा में लड़ी जाने वाली जंग को दोबारा ज़िंदा कर दिया। ये खबर है इंडियन एयर फोर्स के सबसे जदीद और महंगे लड़ाका तैयारे राफेल की, जिसकी दुम पर लिखे नंबर्स को अचानक ब्लर कर दिया गया। आखिर ऐसा क्यों हुआ? क्या धुंधले नंबर्स किसी नुकसान के बिल वास्ता एतराफ़ की तरफ इशारा कर रहे हैं, या ये महज एक ऑपरेशनल सिक्योरिटी का मामला है? आज हम समझेंगे कि कैसे एक धुंधला नंबर भी पूरे मुल्क की फ़ज़ाई बर्तरी की साख को चैलेंज कर सकता है। इस वीडियो के आखिर तक साथ रहिएगा, क्योंकि जो तफसीलात आपको मिलने वाली हैं वो आपको हैरान कर देंगी। मई 2025 का वो गर्म महीना था जब पुलवामा के बाद सबसे बड़े अस्करी तसादुम ने खित्ते को हिला कर रख दिया। भारत ने पहलगाम में अपने फौजियों पर होने वाले एक मोहलिक हमले के जवाब में पाकिस्तान के ज़ेरे इंतज़ाम कश्मीर में मुबैना अस्करियत पसंदों के ठिकानों पर हमले किए। इस कार्रवाई का नाम रखा गया ऑपरेशन सिंदूर, लेकिन ये महज एक महदूद जवाबी कार्रवाई नहीं थी। 7 से 10 मई के दरमियान ये एक ऑपरेशन भरपूर फ़ज़ाई मार्के में बदल गया, जहां मुबैना तौर पर दोनों जानिब से 100 से ज़ायद लड़ाका तैयारों ने हिस्सा लिया। ये जदीद फ़ज़ाई जंग का एक ऐसा नमूना थी जहां बियॉन्ड विजुअल रेंज यानी नज़र से ओझल फासले से मार करने वाले मिसाइल, इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर सिस्टम्स और नेटवर्क सेंट्रिक ऑपरेशंस का इम्तहान होना था। लड़ाई ख़त्म हुई तो दोनों ममालिक ने फतह के दावे किए, लेकिन यहीं से एक गहरी खामोशी और उलझन का वो पर्दा गिरा जिसने अगले एक साल तक हर दफ़ाई तज्ज़ियाकार को बेचैन रखा। पाकिस्तानी फौजी हुकाम ने कहा कि इस 4 रोज़ा फ़ज़ाई जंग में पाकिस्तान एयरफोर्स ने 7 भारतीय लड़ाका तैयारे तबाह कर दिए, लेकिन असल बम इससे भी बड़ा था। कहा गया कि इन तबाहशुदा तैयारों में 3 से 4 भारतीय फ़ज़ाइया के सबसे कीमती असासे राफेल तैयारे भी शामिल थे। और ये सब कुछ किसने मुमकिन बनाया? पाकिस्तान के नए बेड़े में शामिल चीनी J-10C लड़ाका तैयारों और इन पर नस्ब इंतहाई ख़तरनाक PL-15 मिसाइलों ने। भारत ने इन दावों को फौरी तौर पर मुस्तरद कर दिया। उनका कहना था कि अगरचे लड़ाई में नुकसान हुआ है, लेकिन राफेल तैयारों को मुतअद्दिद नुकसानात के दावे गलत हैं। यहाँ मसला नुकसान की तारीफ का भी था। क्या नुकसान का मतलब हलाक होने वाले पायलट थे, या तबाह होने वाले तैयारे, या फिर दोनों? भारतीय हुकाम ने इश्तियाल अंगेज हद तक मुबहिम रवैया अपनाया, और यहीं से वो इंफॉर्मेशन वैक्यूम पैदा हुआ जिसने साजिशी नज़रियात को हवा दी। हैरान कुन तौर पर भारतीय दिफाई सेक्रेटरी RK सिंह ने राफेल के मुतअद्दिद नुकसानात की तरदीद तो की, लेकिन अपने तैयारों की दुरुस्त तादाद या इकसाम बताने से गुरेज किया। ये एक क्लासिक फॉग ऑफ वार की सूरत हाल थी, जहां तस्दीक शुदा हकाइक, सियासी बयानबाजी और ओपन सोर्स इंटेलिजेंस आपस में यूं गुत्थम गुत्था हो गए कि सच और झूठ में फ़र्क करना मुश्किल हो गया। अब इस मुअम्मे के मरकज़ी किरदार यानी उन राफेल नंबर्स की तरफ आते हैं। पाकिस्तानी रिटायर्ड फौजी तज्ज़ियाकारों और दिफाई हलकों ने ऑपरेशन सिंदूर के फ़ौरन बाद एक धमाका खेज इंकशाफ किया। उन्होंने दावा किया कि जिन भारतीय राफेल तैयारों को निशाना बनाया गया, इनके नंबर्स BS-001, BS-021, BS-022 और BS-027 थे। ये महज नंबर्स नहीं थे, ये मखसूस तैयारों की शिनाख्त थे, जैसे कोई पैदाइशी निशान। पाकिस्तान ने ये निशानात अवामी सतह पर बयान करके भारत को एक नहायत मुश्किल सूरत हाल में डाल दिया। ये जंगी तारीख का एक अनोखा पैंतरा था, जहां एक तैयारे का इंतजामी नंबर बैनुल अक़वामी साख का पैमाना बन गया। यहीं से खबर सनसनी खेज मोड़ लेती है। मई 2026 में यानी वाक़यात के ठीक एक साल बाद भारतीय फ़ज़ाइया ने ऑपरेशन सिंदूर की पहली बरसी के मौके पर एक यादगारी वीडियो जारी की। इस वीडियो में राफेल तैयारों की फुटेज थी, लेकिन जल्द ही तेज नज़र रखने वाले तज्ज़ियाकारों ने एक अजीब बात नोट की। वीडियो में मौजूद हर राफेल तैयारे की दुम पर लिखे रजिस्ट्रेशन नंबर्स को डिजिटल तौर पर ब्लर या पिक्सलेट कर दिया गया था। ये एक चौंका देने वाली पेशरफ्त थी, क्योंकि इससे पहले भारतीय फ़ज़ाइया अपने तैयारों के नंबर्स अवामी सतह पर दिखाने में कोई हिचकिचाहट महसूस नहीं करती थी। यह अचानक तब्दीली क्यों? पाकिस्तानी सोशल मीडिया और दिफाई मुबसरीन के लिए ये किसी ठोस सबूत से कम नहीं था। इनका इस्तदलाल था कि अगर आपके पास छुपाने को कुछ नहीं तो नंबर्स क्यों छुपा रहे हो?
ان کے نزدیک یہ اس بات کا واضح بالواسطہ اعتراف تھا کہ جن 4 طیاروں کے نمبرز پہلے بتائے گئے تھے وہ واقعی اب بیڑے میں موجود نہیں ہیں اور ان کی غیر موجودگی کو چھپانے کے لیے یہ حربہ استعمال کیا گیا۔ اس نظریے کے پیچھے منطق بھی مضبوط تھی۔ اگر آپ کے پاس رجسٹرڈ 20 کی جگہ 18 یا 20 رافیل ہیں اور آپ کے 4 طیارے مارے گئے تو باقی بچے بیڑے میں آپ ہر عوامی تقریب، ہر فلائی پاسٹ اور ہر فضائی مشق میں وہی مخصوص نمبرز دکھاتے پھریں گے۔ لیکن اگر ایک تجزیہ کار یہ گنتی کرنے لگے کہ فلاں نمبر والا طیارہ تو پچھلے 6 مہینوں سے کسی تقریب میں دکھائی ہی نہیں دیا تو سوالات اٹھیں گے۔ نمبرز بلر کر کے بھارت نے تمام پرانے اور نئے طیاروں کو یکساں بنا دیا تاکہ کسی ایک کی غیر موجودگی پکڑی ہی نہ جا سکے۔ تاہم ہر سکے کے 2 رخ ہوتے ہیں۔ بھارتی تجزیہ کاروں اور کچھ غیر جانبدار فوجی ماہرین نے اس بلرنگ کے لیے ایک بالکل مختلف وضاحت پیش کی۔ آپریشنل سیکیورٹی۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ کوئی پوسٹ کرائسس ڈیمیج کنٹرول نہیں بلکہ ایک طے شدہ عسکری حکمت عملی ہے۔ ان کے مطابق جدید جنگ میں دشمن کی انٹیلیجنس کے لیے سب سے قیمتی چیز آپ کے آلات کی شناخت اور ان کی نقل و حرکت کا ڈیٹا ہوتا ہے۔ جب آپ کسی حساس پلیٹ فارم جیسے کہ رافیل جو کہ بمشکل 7.8 بلین یورو کے معاہدے کے تحت تعداد میں بہت محدود ہے کی تصاویر نمبر سمیت جاری کرتے ہیں تو آپ لازمی طور پر دشمن کو یہ ڈیٹا فراہم کر رہے ہوتے ہیں کہ کون سا مخصوص طیارہ کس اسکواڈرن میں ہے، کب کس بیس پر موجود ہے اور اس کی آپریشنل تیاری کا سائیکل کیا ہے۔ نمبرز بلر کر کے آپ دشمن کی اس صلاحیت کو ختم کر دیتے ہیں کہ وہ کھلے ذرائع سے آپ کے بیڑے کی صحیح حالت کا درست تجزیہ کر سکے۔ یہ اصول دنیا کی کئی جدید فضائیہ بشمول امریکہ اور اسرائیلی اپنے انتہائی حساس اثاثوں کی تصاویر میں استعمال کرتے ہیں۔ یہ کوئی نیا تصور نہیں ہے۔ مثال کے طور پر اسرائیلی فضائیہ اپنے F-35I طیاروں کی تصاویر شائع کرنے سے پہلے نہ صرف ٹیل نمبرز بلکہ اکثر طیارے کے کچھ حصوں کے سینسرز کو بھی ڈیجیٹل طور پر ڈھانپ دیتی ہے تاکہ ان کی الیکٹرونک وارفیئر کی صلاحیتوں کے بارے میں کوئی سراغ نہ ملے۔ اسی طرح امریکی اسپیشل آپریشن فورسز کے ہیلی کاپٹرز کی دم پر لکھے نمبرز اکثر دھندلا دیے جاتے ہیں تاکہ ان کی تعیناتی کے مقام کا سراغ لگانا مشکل ہو جائے۔ اب اس معاملے نے صرف فوجی نقصانات سے بڑھ کر ایک اور سنگین پہلو اختیار کر لیا اور وہ ہے رافیل کی بطور علامت اہمیت۔ یہ طیارہ بھارت کے لیے محض ایک لڑاکا مشین نہیں، یہ اس کی قومی طاقت اور دفاعی جدیدیت کی علامت ہے۔ اسے لانے کے لیے بھارت کو سخت سیاسی مخالفت کا سامنا کرنا پڑا۔ اس کی قیمت کو لے کر ملک میں طوفان کھڑا ہوا اور اسے پڑوسی ممالک کے خلاف فضائی برتری کا ضامن قرار دیا گیا۔ لیکن اس گیم چینجر طیارے کا ایک چینی ساختہ J-10C کے ہاتھوں تباہ ہونا بھارت کے لیے ناقابل برداشت دھچکا ہے۔ یہ صرف ایک جنگی نقصان نہیں تھا، یہ قومی وقار، صنعتی اعتماد اور عالمی دفاعی مارکیٹ میں فرانس کی دسالٹ کمپنی کے لیے بھی ایک بڑا تجارتی دھچکا تھا۔ دنیا کے وہ تمام ممالک جو رافیل یا اس کے مد مقابل چینی J-10C خریدنے کے بارے میں سوچ رہے ہیں، ان کی نظریں اسی تصادم پر جمی ہوئی ہیں۔ یوں دیکھیں تو آپریشن سندور اب ایک حقیقی جنگی واقعے سے بڑھ کر ایک بھرپور معلوماتی جنگ میں تبدیل ہو چکا ہے۔ پاکستان نے شعوری طور پر 4 مخصوص نمبرز بتا کر اپنی جیت کا اعلان کر دیا۔ اس کا ہدف صرف فتح کا جشن منانا نہیں تھا بلکہ بھارت کو ایسی کسوٹی پر پرکھنا تھا جہاں اس کی خاموشی بھی اور اس کا انکار بھی اس کے خلاف جائے۔ دوسری طرف بھارت نے اسٹریٹجک ابہام کا راستہ چنا۔ انہوں نے نہ صرف نقصان کی تصدیق کی، نہ ہی مستند ثبوت پیش کیے اور نہ ہی میڈیا کے سوالات کا براہ راست جواب دیا، بلکہ آپریشنل اسباق اور طویل مدتی سیکیورٹی کی باتیں کر کے معاملے کو سلجھانے کی کوشش کی۔ تو آخر میں سچ کیا ہے؟ کیا بھارت نمبرز بلر کر کے اس حقیقت کو چھپانے کی کوشش کر رہا ہے؟ یہ ایک ممکنہ تشریح ہے اور پاکستانی موقف کے مطابق ہے۔ اس ایک دھندلے نمبر نے پوری دنیا کی توجہ پھر سے اس سوال پر مرکوز کر دی کہ جدید دور میں ہوا میں لڑی جانے والی جنگ کس کی جیت کا اعلان کرتی ہے۔ آسمان میں گرجنے والا بمبار طیارہ یا کمپیوٹر اسکرین پر دھندلا دیا گیا ایک چھوٹا سا نمبر جو کسی پورے ملک کے دفاعی بیانیے کو چیلنج کرنے کی طاقت رکھتا ہے۔ اب آپ کی باری ہے۔ میں کمنٹس میں آپ کی رائے جاننا چاہتا ہوں۔ آپ کے خیال میں انڈین ایئر فورس نے رافیل کے ٹیل نمبرز کو بلر کر کے واقعی کو چھپانے کی کوشش کی ہے؟ کیا یہ پاکستان کے دعووں کا عملی اعتراف ہے؟ اپنے دلائل اور سوالات کے ساتھ نیچے کمنٹ کریں۔ ایسے ہی مزید غیر جانبدارانہ، دلچسپ اور فیکٹ بیسڈ تجزیوں کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا اور بیل کا نشان دبانا مت بھولیے
ताकि नई वीडियो की कोई भी अपडेट आपसे छूट ना पाए। वीडियो को आखिर तक देखने का बहुत शुक्रिया। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह ताला आप सबका हामी और नासिर हो। पाकिस्तान जिंदाबाद।